औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन ली वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्ली साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलाम वालेकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ इमामुल मुंतज़र से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराह कुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। मुलाकात अल्लाह से क्या मुराद है? अल्लाह ने कायनात को क्यों खल्क किया? क्या रुयत अल्लाह यानी अल्लाह को देखना मुमकिन है? अल्लाह की मुलाकात के मानी क्या हैं? वलायत और खिलाफत में क्या फ़र्क है? मुलाकात अल्लाह से क्या मुराद है? सूरह रात की आयत 2 में अल्लाह फरमाता है, अल्लाह वही है जिसने आसमानों को बग़ैर ऐसे सतूनों के बुलंद किया जिनको तुम देखते हो। फिर वो अर्श पर मस्तूला हुआ और उसने सूरज और चाँद को काम में लगा दिया। हर एक मुकर्रर शुदा मुद्दत के लिए चल रहा है। वहीं तमाम मामलात की तदबीर करता है और आयतों को तफसील से बयान करता है ताकि तुम अपने परवरदिगार की मुलाकात पर यकीन कर लो। इमाम रिज़ा अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि सतूनों ने आसमान को उठा रखा है, लेकिन तुम उन सतूनों को नहीं देख रहे हो। इन तमाम कामों का अल्लाह ने एक मकसद बयान किया कि तुम मेरी मुलाकात का यकीन कर लो, यानी मुलाकात अल्लाह पर यकीन कराने के लिए अल्लाह ने इस कायनात को खल्क किया, ज़मीन व आसमान को खल्क किया, सूरज और चाँद को मुसख्खर किया और तमाम निज़ाम कायनात की तदबीर भी कर रहा है और अपनी आयतों के बारे में बताया कि मैं तफसील से बयान करता हूँ और हर एक मुकर्रर शुदा वक्त पर चल रहे हैं। अब सोचने वाली बात है कि अल्लाह कहता है कि ताकि तुम मेरी मुलाकात पर यकीन कर लो, यानी मालूम हुआ कि मुलाकात इलाहिया एक इंतहाई अहम मर्तबा और फजीलत इंसानी है। आज मालूम हुआ कि हम सिर्फ इसलिए पैदा नहीं हुए कि दुनिया की ज़िंदगी को खेल कूद और तमाशे करके गुजारें, बल्कि इंसान की असल हयात बामकसद ज़िंदगी में छुपी हुई है और अल्लाह की मुलाकात के दिन की तैयारी करना असल मकसद हयात है। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम असल में नुमाइंदा इलाही हैं कि जिनसे रखा जाने वाला हर अमल अल्लाह की निगाह में इसलिए मकबूल होगा कि हमने उसकी हुज्जत को कबूल किया। दोस्तों, फ़िक़ह जाफ़रिया का ये मानना है कि रुयत अल्लाह इस दुनिया में ही नहीं बल्कि आखिरत में भी नामुमकिन यानी महाल है, क्योंकि देखा उसको जाता है कि जिसके देखने की कुव्वत इंसान की बसारत में मौजूद है। वो अल्लाह के जो हमारी बसारत का खालिक है, वो अल्लाह के जो बदन नहीं रखता बल्कि बदन का खालिक है, वो अल्लाह के जिसको जिस्म नहीं कहा जा सकता, जो लायक इशारा नहीं है, वो अल्लाह जो मुजस्सम नहीं है, जो साहिब रूह नहीं है क्योंकि वो रूह का खालिक है, वो अल्लाह साहिब नफ्स नहीं है क्योंकि वो नफ्स का खालिक है, वो अल्लाह जो मुलाकात की सिफ़ात से मुबर्रा है, वो अल्लाह के जिसके अंदर मखलूक़ात की तरह का कोई भी पहलू नहीं पाया जाता, उसकी रुयत महाल है। इसी अल्लाह ने एक तरफ अपनी रुयत से मना फरमाया है। जब मूसा ने सवाल किया था तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया था, लन तरानी मूसा, कि तुम मुझे हरगिज़ देख नहीं पाओगे। दोस्तों, अरबी ज़बान के अंदर ला तीनों ज़मानों की नफ़ी के लिए पाया जाता है, यानी माजी, हाल, मुस्तकबिल, तीनों ज़मानों की नफ़ी। लेकिन अरबी ज़बान में लन का मायनी नफ़ी मुवक्कदा है और नफ़ी मुवक्कदा का मायनी हमेशा की नफ़ी है। हमेशा की नफ़ी ये साबित करती है कि परवरदिगार आलम वो ज़ात है कि जिसे इंसान कभी भी देख नहीं पाएगा, क्योंकि जिसको देखा जाता है वो साहिब जिस्म होता है और जो साहिब जिस्म होता है वो महदूद होता है, जो महदूद होता है वो मुजस्सम होता है और मुजस्सम लायक इशारा होता है, जो लायक इशारा होता है वो लायक तजज़िया होता है, जो लायक तजज़िया होता है वो हादिस होता है, वो मखलूक होता है, वो कदीम नहीं रहता, जो कदीम नहीं रहता, जो मखलूक हो जाए, जो हादिस हो जाए, वो हलाक होता है और उसकी मौत वाक़या होती है
اور جس پر موت واقع ہو اس کی ایک انتہا ہوتی ہے، جس کی انتہا ہو وہ آخر نہیں رہتا، وہ اول نہیں رہتا۔ لہٰذا ماننا پڑے گا کہ اللہ دیکھا نہیں جا سکتا اس دنیا میں، اور نہ ہی بروز قیامت دیکھا جائے گا۔ جب اس اللہ کی ملاقات محال ہے تو پھر اللہ کی ملاقات کے معنی کیا ہیں، جو قرآن مقدس میں اللہ بار بار اپنی ملاقات کا ذکر فرما رہا ہے؟ یہ حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چہاردہ معصومین کو اپنی صفات کا مظہر کل قرار دیا ہے اور اپنے نور سے جدا فرمایا ہے، اور ان کے اندر دو جنبے اور دو پہلوؤں کو رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ مرکب نہیں ہے، یعنی جسم، جوہر اور عرض نہیں ہے۔ اس کے لیے کوئی مکان اور جہت یعنی سمت نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہر مرکب اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے اجزاء کہ جن سے وہ خلق ہوا ہے وہ ان کا محتاج ہے، اور وہ تمام اجزاء کا تعلق خارج سے ہے۔ اب دیکھیے کہ انسان عناصر اربعہ کا مرکب ہے، یعنی ہوا، آگ، پانی، مٹی۔ اب انسان کے اجزاء دیکھیں، یعنی انسان کا وجود جو خلق ہوا ہے وہ مختلف اجزاء سے مل کر خلق ہوا ہے، اور مختلف اجزاء سے مل کر خلق ہونا علت کو ظاہر کرتا ہے۔ انسان مرکب ہے، بسیط نہیں ہے۔ انسانی بدن کے اجزاء ہوتے ہیں اور اجزاء مل کر اسے مرکب بناتے ہیں، لہٰذا مرکب میں احتیاج پائی جاتی ہے، جبکہ اللہ کی ذات بسیط ہے، اسی لیے اس کا کوئی جزو نہیں ہے۔ کیونکہ جہاں پر اللہ کی ذات کی بات آتی ہے تو یہ بتاتا چلوں کہ اللہ صاحبان مکان اور سمت نہیں ہے، کیونکہ جو بسیط ہوتا ہے اس کو مکان و سمت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ لہٰذا مکان و سمت کا تعین جسم سے کیا جاتا ہے۔ جو صاحب جسم ہوگا وہ مکان بھی رکھے گا اور سمت بھی رکھے گا اور مرکب بھی ہوگا۔ اللہ اس سے پاک ہے، اس لیے اللہ صاحب حرکت نہیں ہے، کیونکہ حرکت کرنے والا ایک جگہ سے حرکت کرے گا اور دوسری جگہ پر قیام کرے گا، لہٰذا حرکت میں بھی مکان کی احتیاج پائی جاتی ہے۔ اور اللہ ایسا نہیں ہے کہ وہ ایک مقام سے حرکت کرے اور دوسرے مقام کی طرف منتقل ہو جائے، یہ اس کے لیے محال ہے، یعنی ایسا ممکن نہیں ہے کہ جیسا کہ بعض لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ شب قدر میں اللہ 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پر آ جاتا ہے۔ تو دوستو، اللہ صاحب جسم نہیں ہے، اسی لیے مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ ایسا نہیں کہ اس کو آنکھ سے دیکھ پائیں، اللہ کو آنکھیں نہیں دیکھتی، لیکن ایمان کی حقیقتوں کے ساتھ دل نے دیکھا ہے۔ اور جاننا چاہیے کہ اللہ کی ذات اور صفات اس قدر مبرہ ہے کہ حضرت موسیٰ کو خطاب کیا کہ اے موسیٰ، یہ ہرگز ہرگز مجھے دیکھ نہ پائیں گے۔ اس اللہ نے محمد و آل محمد کو دو جنبے عطا فرمائے ہیں، اور ایک جنبے کا تعلق ولایت سے ہے اور دوسرے کا تعلق خلافت سے ہے، یعنی وہ نور الہی کے ذریعے خلق ہوئے ہیں، اور اس نور میں دو کمال پائے جاتے ہیں کہ وہ اللہ سے واصل بھی رہتے ہیں اور مخلوق تک فیض بھی پہنچاتے ہیں۔ جب اللہ سے واصل رہتے ہیں تو اس مقام کو ولایت کہتے ہیں، اور جب مخلوق کو فیض پہنچاتے ہیں تو اس مقام کو خلافت کہتے ہیں۔ لہٰذا ولایت میں اور خلافت میں یہی فرق ہے کہ خلیفۃ اللہ فیض الہی کا مظہر ہوتا ہے، جو مخلوق تک باعثم رحمان ہر فیض کو پہنچاتا ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ اے میرے حبیب، ہم نے آپ کو ارسال نہیں کیا مگر رحمت للعالمین، کیونکہ اس میں رحمان کا جو مظہر ہوگا وہ مقام خلافت پر فائز ہوگا، اور مقام خلافت پر فائز ہونے والا فیض الہی کو پہنچائے گا۔ لہٰذا خلیفۃ الرحمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدس ہے، اور ان کی نیابت میں تمام ائمہ طاہرین علیہ السلام اس خلیفۃ اللہ کے مقام پر فائز ہیں، اور ہر زمانے میں یہ خلیفۃ اللہ موجود رہتا ہے۔